जमहूरियत जिंदाबाद। शौकत खान साहब शोधे जमहूरियत की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात कर रहे थे कि किसको शिकवा है गर शौक के सिलसिले हिजर की कत्ल गाहों से सब जा मिले। कत्ल गाहों से चुनकर हमारे अलम और निकलेंगे उस शाख के काफिले जिनकी राह तलब से हमारे कदम मुख्तसर कर चले दर्द के काफिले। मेरे दोस्तों टाइम मुख्तसर है, मैं हजरात से रिक्वेस्ट करूँगा क्योंकि चौधरी साहब ने और राजा साहब ने आगे और तकरीबात हैं इनकी और वहाँ पहुँचना है, तो अब मैं दावत खिताब दूँगा हमारे कारकुन रफ़ीक दुरानी को कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। रफ़ीक दुरानी 1993 से लेकर जफराबाद कॉलोनी की रजिस्ट्रेशन तक तमाम तरक्याती काम सौल में बिजली फ्री गैस जनाब ने दिया था हमें, सवाल काम आपने पहले भी कराए हैं और आइंदा भी हम तवक्को रखते हैं कि ये गरीब तबके की जमात है, पसमानदा तबके की जमात है और आपसे हमें उम्मीद है राजा साहब इंशाल्लाह एमपीए बनकर जैसे पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे पहले भी हमारे काम करते हैं, इनसे भी हमें वैसे ही तवक्को हम रखते हैं और आप बेफिक्र हैं कि इंशाल्लाह ताला आप कामयाब होंगे। और कल शहबाज शरीफ ने खुद अपने इंटरव्यू में इकरार किया है कि हम बिलावल को अगर अक्सरियत मिली तो हम तस्लीम करेंगे। फिर ज़ाहिर होता है कि उनकी अक्सरियत वो खो चुके हैं, इसीलिए वो बाहर नहीं आ रहे। अगर इनमें इतनी कैपेसिटी होती तो पंजाब में भी अस्पतालें बनवा सकते थे, दवाई लेने के बहाने लंदन भाग जाते हैं। सिंध में तो लोग इलाज कराने के लिए जाते हैं, रानीपुर में जाते हैं। इन्हीं अल्फाज के साथ आप तसल्ली रखें, इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको कामयाब करेगा गरीबों की वोट से, गरीबों की दुआएं से। मैं दावत खिताब दूंगा हमारे दरीना साथी वक्त बेदार कांजू साहब को, तो अपने ख्यालात का इज़हार करें। वक्त बेदार कांजू साहब। जनाब चौधरी ज़फ़र अल्लाह ताला आपको कामयाबियाँ अता फरमाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुसलसल जद्दोजहद पर यकीन रखती है। जद्दोजहद जो है ये तसलसल का नाम है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने मंशूर के मुताबिक इंशाअल्लाह गरीबों के लिए, मजदूरों मेहनत कशों के लिए। सर्दी के अंदर क्योंकि सर्दी रात से काफ़ी थी, मैं तमाम दोस्त यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं, मैं सबका जो है दिल की अथाह गहराइयों से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। अब मैं दरख्वास्त करूँगा हमारे कारकुन हमारे साथी मेहरदीन साहब। जनाब मोहतरम जनाब ज़फ़र वड़ाई साहब, राजा सुरंगी साहब और हसनैन शाह साहब, शहीद नासिर साहब, गैस महमूद साहब, नज़ीर लाड साहब, तमाम को और ख़ास तौर पर मेरे पीपल्स पार्टी के जालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, 30 नवंबर सन 1967 को जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद ने पार्टी बनाई जिसका नाम है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने अपने नाम से नहीं बल्कि आपके नाम से पीपल्स पार्टी, अवाम की पार्टी, और वो आपके हवाले करते हैं। आप पीपल्स पार्टी का सरमाया है। ये जो पीपल्स पार्टी है आपकी मीरास है, इसको अगर आगे बढ़ाने में आपने। मैं सराइकी दानिश्वर, सराइकी अदीब, साबिक सदर बज़्म फ़रीद खलील बुखारी साहब तशरीफ़ लाए हैं। मैं उनकी जो है दिल के था गहराइयों से उनको खुशामदीद कहता हूँ। तो मेरे दोस्तों, जब हम छोटे थे तो ज़फ़र इकबाल वड़ाई साहब हमारे ज़िले सदर थे और इनके साथ जनरल सेक्रेटरी हमारे दरीना साथी हमारे बुज़ुर्ग अजीम सोलंकी साहब होते थे और इनकी ये संगत एक अरसा दराज तक चली। अब कुदरत ने उनको इतनी हिम्मत नहीं दी, अल्लाह ताला उनको सेहत दे और वो हम उनकी खिदमत को ख़राज तहसीन पेश करते हैं। लेकिन आज ज़फ़र इकबाल वड़ाई साहब के साथ उनके सपूत राजा सोलंकी साहब इस मैदान में उतरे हैं और ये जोड़ी इंशाअल्लाह ताला जो है वो कामयाब होगी और आपकी दुआओं से ये जो है कामयाब व कामरान होगी। अब मैं तकरीब को आगे बढ़ाता हूँ। मैं दावत खिताब दूंगा पीटर जान भेल साहब को कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। मैं आज सबसे पहले शुक्रगुजार हूँ अपने जनाब चौधरी ज़फ़र इकबाल वड़ाई साहब का कि जिन्होंने हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल किया और वो क्या कहते हैं, सानू नहर वाले पुल पे बुला के थे आप उसी पुल पे आज भी खड़े हैं चौधरी साहब, जहाँ
आपने छोड़ा था, और ख़ासकर वो हमारे मिनॉरिटी के लोग कहते थे हम ज़िंदगी को सुनसान समझ बैठे थे, तेरे आने से जीने का हौसला मिला। तो आज हमारे जो है मिनॉरिटी के लोग वो चौधरी ज़फ़र इकबाल वड़ैच के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आने से इतने ज़्यादा खुश हैं, और वो इतना इलेक्शन को ये कर रहे हैं कि वो कहते हैं कि उनका इलेक्शन है ही नहीं और हमारा इलेक्शन है। और मैं समझता हूँ कि ये हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे भाई राजा सोलंकी साहब नौजवान हैं, जज्बाती हैं और कदरदान हैं, वो हर एक बंदे की कदर करते हैं। और हमारे साथ हमारे जनाब मुर्शद सईद नासर साहब भी हैं। ये सब हम एक ही क्लास के लोग हैं। और वो वक्त भी था जब चौधरी ज़फ़र वड़ैच साहब यहाँ के सदर थे और ज़िला रहीमियार खान को क्लीन स्वीप किया था। तो आज भी उनकी क़यादत में हम सब ने चौधरी ज़फ़र इकबाल वड़ैच और राजा सोलंकी बन के वोटर नहीं बल्कि सपोर्टर बन के इनकी मदद करनी है। और हमको इनको पूरा यकीन दिलाते हैं कि ये जज साहब आपका इलेक्शन नहीं, राजा साहब आपका इलेक्शन नहीं, ये हमारा इलेक्शन है। और हम एक एक वोट को चुनेंगे और एक एक वोटर के पास जाएंगे और फजले खुदा आपको मखदूम अहमद महमूद, सरदार हबीबुर रहमान गुफान, बिलावल भुट्टो, नज़ीर भुट्टो, मुफ्तारली भुट्टो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये भुट्टो। दुश्मनी ज़रदार मुझे विरासत में मिली है। दुश्मनी ज़रदार मुझे विरासत में मिली है। मैं भी मजदूर, मेरा बाप भी मजदूर था। अब मैं मजदूर रहनुमा, मजदूर दानिश्वर, हमारे यूनिलीवर के और मजदूर तहरीक के हमारे लीडर, मैं सैयद ज़मान से दरख्वास्त करूँगा कि अपने ख्यालात का इज़हार करें। सैयद ज़मान साहब को यंग कह रहे थे, तो किसी शायर ने कहा है कि इतनी आसानी से मिलती नहीं फ़न की दौलत, इतनी आसानी से मिलती नहीं फ़न की दौलत, ढल गई उम्र तो गज़लों में जवानी आई। अब मैं दावत खिताब दूंगा हमारे नौजवान ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी में जो है बहुत सरगर्म अमल हैं और PSF डिस्ट्रिक्ट रहीमियार खान को देख रहे हैं, उमैर डहर साहब से कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। उमैर डहर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे लिए काबिल एहतराम इंशाअल्लाह MNA मोहतरम ज़फ़र वड़ैच साहब, इंशाअल्लाह MPA राजा सोलंकी साहब और तशरीफ़ फरमा मेरे सीनियर्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्करों, जियालो, अस्सलाम वालेकुम, जी भुट्टो। दोस्तों, ये इलेक्शन आपका इलेक्शन है, ये इलेक्शन तलबा का इलेक्शन है, ये इलेक्शन मजदूर का इलेक्शन है, ये इलेक्शन किसान का इलेक्शन है। जैसे हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अपना 10 नुकाती एजेंडा दिया है जिसमें उन्होंने तलबा की बात की, मजदूरों की बात की, किसानों की बात की। तो इंशाअल्लाह मेरी आप सबसे गुजारिश है कि हमारे MNA और हमारे MPA का साथ देकर इनको जितवाएं और इंशाअल्लाह ये आपके बाजू बनेंगे, आपकी आवाज़ वहाँ तक पहुँचाएंगे। मैं इस शेर से इजाज़त चाहूँगा कि इन घटाटोप अंधेरों से, इन धुंधली फिदाओं से उठो, इन खुदाओं से मुकद्दर छीन लो अपने, मुकद्दर छीन लो अपने। फरिश्तों से कलम ले लो, तहरीरें बदल डालो, तुम कातिबे तकदीर हो, तुम कातिबे तकदीर हो, तकदीरें बदल डालो। लड़ जाओ वफाओं से, मर जाओ जफाओं से, उठो इन खुदाओं से, मुकद्दर छीन लो अपने, मुकद्दर छीन लो अपने। बहुत नौजवान रहनुमा अपना खिताब कर रहे थे। अब मैं दावत खिताब दूंगा हमारी यहाँ ख़वातीन की सरगर्म रहनुमा खालिदा मुगल साहबा को कि वो अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएंगे। नौजवानों की क़यादत की, स्टूडेंट की क़यादत की और बड़े सरगर्म हैं। हमारे सीनियर साथी फ़हीम साहब को मैं दरख्वास्त करूँगा
غلام آزاد نے کہا تھا جو بے لوث ہوتے ہیں وہ بے خوف ہوتے ہیں اور جو بے خوف ہوتے ہیں وہ بے پناہ ہوتے ہیں. میں سب سے پہلے تو ویلکم کہوں گا ظفر صاحب کو جو پاکستان پیپلز پارٹی میں ہمارا واپس آئے ہیں. میری اس کے بعد میں اپنے بھائی راجہ سولنگی صاحب کو شکر ادا کرتا ہوں کہ وہ آج ان ورکروں میں اس میٹنگ میں تشریف لائے اتنی سردی میں. میری کچھ عرصہ پہلے جو ظفر صاحب سے ملاقات ہوئی تھی اور ایک طویل ڈسکشن ہوئی چوہدری صاحب گھر میں. تو اس وقت میں نے چوہدری صاحب کو کہا کہ چوہدری صاحب آپ کا مزاج نہیں ہے جس جگہ پہ آپ موجود ہیں. چوہدری صاحب نے کہا کہ حالات اس طرح کے ہیں کہ مجھے یہاں پہ رہنا ہے. لیکن اچھا ہے کہ یہ چوہدری صاحب واپس اپنی پارٹی میں نے 94 میں پی ایس ایف ہمیں باقاعدہ عملی سیاسی جدوجہد کا آغاز کیا تھا 94 سے اب تک. اس وقت ہم 95-96 میں جب میں پریزیڈنٹ تھا کالج کا تو ہمارا اجلاس جب اناؤنس ہوا تو اس کے بعد سب سے پہلے جو ظفر صاحب نے مجھے مبارکباد دی. تو اب یہ بھی سوچ لے تجھے دردی تیرا کیا کراں جائیں تیرا جی چھڑائے پیرے پون کنوں تو اجامی الردی تیرا کیا کراں آرزو مار گھت آبرو کو بچا ظرف دی بس کرا ہینے تھیون کنوں جے سمجھ آونجے تیکوں ساتھیا موت بہتر ہے مر مر کے جیون کنوں. السلام دار بہتر ہے سارے متامے گنو. جی کامریڈ فہیم اپنے خطاب کر رہے تھے تو اب میں دعوت خطاب دوں گا ہمارے انفارمیشن سیکرٹری ڈسٹرکٹ رحیم یار خان سید ناصر صاحب سے کہ وہ اپنے خطاب فرمائیں. پٹو شیر جوانا چنگے پائے نی پھیرے چنگے پائے نی پھیرے گئیاں مک چدراواں سنے ہو گئے نی ڈیرے اوئے پٹو شیر چنگے پائے نی پھیرے چنگے پائے نی پھیرے اینا مسلم لیکیاں چنگے وقت نہیں پائے ملے پنڈاں والوں تھکے ہون شہراں وال آئے کر دے ترلے تے منتاں کوئی آندا نہ نیڑے ہوئے. واہ جی واہ. نعرہ بھٹو پٹو گجے گجے نعرہ بجے بجے پٹو گجے گجے نعرہ بجے بجے پٹو دے میرے سجے تے کھبے ہوئے پٹو شیر جوانا چنگے پائے نی پھیرے چنگے پائے نی پھیرے دیندا آواز زمانہ دیندا آواز زمانہ سر پٹو نال یارانا دیندا آواز زمانہ سر پٹو نال یارانا اساں او دے پیچھے مرنا ہے اساں موت دا بڑا گانا اساں او دے پیچھے مرنا ہے اساں موت دا بڑا گانا او جنگ ساڈی دا لاڑا اے او دے سر تیرے بجن گے بھٹو دے نعرے بھٹو دے نعرے بھٹو دے نعرے بجن گے بھٹو دے نعرے نعرہ حیدری میری کلے دی آواز نہیں دیندی آواز خدائی میری کلے دی آواز نہیں دیندی آواز خدائی ہر پاسے جا کے دیکھ کرا بھٹو دی پئی دعائی ہر پاسے جا کے دیکھ کرا بھٹو دی پئی دعائی تو گنجیا جدھر جاویں گا تینوں اتے لکر بھٹو دے نعرے بجن گے بھٹو دے نعرے بجن گے بھٹو دے نعرے بجن گے نعرہ حیدری. بہت زبردست سید ناصر صاحب. میں ہمارے بزرگ بیٹھے ہیں عبدالرشید کھوکھر صاحب میں ان کا مشکور ہوں کہ آج کی تقریب میں وہ تشریف لائے. میں اب دعوت خطاب دوں گا نذیر لاڑ صاحب کو ہمارے سینئر ساتھی اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے میں تھوڑی سی مختلف بارش ہے یہ دھرتی یہ وسیع یہ کیسا رمدے سے کیا یہ ہمیشہ محرومیت کا شکار رہا
کیا ظالم لوگ استحصالی ٹولے اساں دھرتی دے وسنیکے کو غریب رکھ کریں بے روز رکھ کریں ہمیشہ واسطے ساری نسلاں دا اساں بھی غربت گزاری سارے وڈے بھی غربت گزار گئے سارے اولاداں بھی غربت گزرے سن کیا یہ سارا مقدر ہے؟ یقیناً میں سارا مقدر کوئی نہیں لیکن یہ مقدر کو تبدیل کر اصل سوال ہے یہ مقدر کو تبدیل کرنے واسطے نہ راجہ سولنگی تبدیل کر سکتے نہ ظفر وڑائچ تبدیل کر سکتے جب تک ہی دھرتی دے ثبوت اپنی دھرتی دے نال وفاداری نہ نبھے اتنے تک نہیں تبدیل ہو جائے لہذا اگر تو دھرتی دے خوبصورتی نظر آتی ہے یہ سارے قبرستان بھی ساڈا ہے یہ روزگار بھی ساڈا ہے سارے آمن والے نسلے کا بھی روزگار ہی چاہیے ساری خوشحالی بھی ہی دے ویسے تو ہی دھرتی کو بچاؤ واسطے بلاول کا ساتھ لے بلاول ہی وقت پاکستان کی پوری سیاست دے وچ اگر جنوبی پنجاب کے صوبے دا نعرہ بنے دا پہ تو کلا بلاول ہے باقی تمام تر قوتاں نواز شریف والے نہیں چاہتے کہ پنجاب تقسیم کی ہوئے کیونکہ پنجاب کا سب تو زیادہ سیٹاں وہ کھٹ کریں کہ اپنے اقتدار کو مضبوط کرے دیں اور یہ دھرتی دے نال بے وفائی کرے دیں لہذا یہ دھرتی دے نال اگر ایسا مخلص سے یہ وسیب نال مخلص سے تے پاکستان پیپلز پارٹی نال مخلص سے تے ول بلاول دے نال راجہ سولنگی دے نال اور ظفر وڑائچ دے نال ساتھ لینا بخشے میں کام نہیں کروں پاکستان پیپلز پارٹی دا پروگرام بلاول بھٹو نے دا نکات دے حوالے نال لیتا ہوا ہے لیکن وہ نکات پورے ملک دے اچھا رحیم یار خان دے باسی راجہ سولنگی اور ظفر وڑائچ صاحب ہی رحیم یار خان دی تعمیر اور ترقی دا پروگرام دے سو انشاءاللہ تسا محسوس کرے سو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے نوجوان اس ساتھی ہی پروگرام کو کیویں عمل کرے سن لیکن صاف ظاہر ہے کہ وہ پروگرام دی تشہیر واسطے وہ پروگرام واسطے ایک بہت بڑے جلسے دی ضرورت ہے میں وہ پروگرام لکھا ہوا ہے ضرور پیش کرے سا ہی واسطے پیش کرے سا کہ دھرتی کے باسیاں دی یہ دھرتی تے رہن والے دی یہ دھرتی دے نال پیار کرنے والے دیا مستقبل ہی نالے پیپلز پارٹی نالے سارے بچے دا مستقبل ہی نالے اور انہاں دے مستقبل کو بچاؤن واسطے اساں کو دھرتی دے نال وفاداری نبھانا ہوئے وسیب دے نال نبھانے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی دا ساتھ لینا پم سے پاکستان پیپلز پارٹی تہاڈی اسانی جنگ لڑدی پئی ہے بے روزگاری دے خلاف غربت دے خلاف تمام تر وہ مشکلات جنہاں تو اساں گزرتے پے سے انہاں دے خلاف اور انہاں دے واسطے میں سمجھدا اے دوہے نوجوان ظفر وڑائچ آتش آج بھی جوان ہے 1985 کا کوہاڑا یقین بنا ہے کہ وہ کوہاڑے نے ثابت کیتا کہ اگر عوام دے ہاتھ کوہاڑا ہوئے تو کئی دے سر قلم تھی ویسے اور وہ وقت نے کوہاڑے نے کئی دے سر قلم کیتے ہیں آج بھی ایک تیر ہے جڑا تہاڈی محنت نال تہاڈی محبت نال وسیب دے نال محبت نال انہاں دے سارے مخالفین دے گلے دے وچ لگ سے اور انشاءاللہ فتح ساڈی ہے تہاڈی ہے سارے مستقبل دی ہے سارے بچے دی فتح ہے اور یہ فتح نال ہم کنار تھی ان واسطے تو کو اساں کو اپنے پیار دا اظہار کرنا بن سے دوڑ لاونی بن سے 15 نہیں کوئی یہ سرد موسم دے وچ تساں تک کٹھے تھے ہوئے سچی گل ہے احساس تھی دے کہ اساں کتنے اچھے لوگ ایسے کہ محبت ہے پیار دے وچ اور کہندا پیار ہے پاکستان پیپلز پارٹی دا پیار ہے کہندا پیار ہے ذوالفقار علی بھٹو دا پیار ہے کہندا پیار ہے بے نظیر بھٹو دا پیار ہے کہندا پیار ہے ظفر وڑائچ تے راجہ سولنگی دا پیار ہے لیکن ای دے نال ایک پیار بھی شامل کرو اور دھرتی دا پیار ہے دھرتی کو بچاؤ دھرتی کو بچاؤ واسطے آپ کو قربانی دینے بچے بہت مہربانی زندہ باد لاٹ صاحب گال کرنے پن پہاڑے سے تیر تھی وہ ہے کہ ہم مجاہد سر بکف بھٹو کے شاعر ہیں پہلے ہم شمشیر زن تھے اب تیر انداز ہیں اب میں دعوت خطاب دوں گا میرے دوست ڈاکٹر عبدالرشید خان جی صاحب بات کرنا چاہتے ہیں جو مخلص ہیں جڑے مخلص ہیں نال تھی وہ اور میں دعوے نال آخدا پیاں کانیوں برادری نال میرا تعلق ہے انشاءاللہ سادہ مرنا جیونا اباؤ اجداد تو شہداء دی پارٹی نال پیپلز پارٹی نال جی بھٹو
اب میں تعین مختصر ہے، میں ہمارے سینئر ساتھی سید حسنین شاہ صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب ظفر بڑائی صاحب، راجہ سولنگی صاحب، ہم نظریاتی لوگ ہیں. ہمیں اس سے غرض نہیں ہوتی کہ کینڈیڈیٹ کون ہے اور کون نہیں ہے. جو پیپلز پارٹی کا پرچم تھام کر آتا ہے ہم اس کے ساتھ ہو جاتے ہیں. جانے والے کو کہتے ہیں چلا گیا، جو آتا ہے اس کو ویلکم کرتے ہیں. آپ آئے ہیں، ہمارے وقت گزرا ہے آپ کے ساتھ بہت زیادہ اور اچھا وقت گزرا ہے، تو آپ دوبارہ واپس آئے ہیں، ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. انشاءاللہ اپنی تمام توانائیوں کے ساتھ آپ کے لیے محنت کریں گے، کر رہے ہیں، کیونکہ ہماری جد و جہد ہمہ وقت جاری و ساری رہتی ہے. کوئی مخصوص ایام میں نہیں ہوتی کہ جب آ جائے الیکشن تو پھر ہی ہے. ہم تو جب تک زندہ ہیں پارٹی کا کام کرتے ہیں، کرتے رہیں گے. کرم سے اب بھی جاری و ساری ہے اور انشاءاللہ آپ کا ایک اچھا پروگرام، یہ تو ابھی شروع ہوئی ہے کمپین، میں اپنے ذمہ لیتا ہوں اور انشاءاللہ ایک شہر میں ایک آپ کا ایک اچھا پروگرام کریں گے اور تمام کارکنان اور پارٹی کے ووٹرز کو نکالیں گے. اور آپ بھی اسٹرگل کریں، محنت کریں. ابھی برڑا برادری کو آپ نے ملنا ہے، کیونکہ ان کے میں صبح گیا تھا ان کے پاس کہ میں چاہتا تھا کہ بھی ان کو اس میں شامل کروں، لیکن ان کے کچھ مقصد ہے کہ دل برداشتہ ہیں، کچھ معاملات سے تفضات ہیں، تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ ان کو ملیں جا کے. میں آپ کو کچھ نمبر دوں گا ان کے، تو آپ ان سے ملیں اور ان کو انشاءاللہ آپ یقین دہانی کرائیں. اور وہ ایک سرمایہ ہے پیپلز پارٹی کا، پوری بیلٹ ہے وہ جو 200 ریٹ میں ہے لیکن MNA میں آپ کے MPA میں ہے. کیونکہ ان کی نااہلیاں ہیں کچھ لوگوں کی جو ان کو ناراض ہیں. وہ آپ مقصد ہے کہ جہاں دیدہ کارکن ہیں، آپ ان سے ملیں گے انشاءاللہ ان کو ٹھیک کر دیں گے. اب میں دعوت خطاب دوں گا ہمارے سینئر ساتھی، ہمارے بزرگ رہنما نائب صدر پاکستان پیپلز پارٹی ضلع رحیمیہ خان ریس محمود بخش کھوکھر صاحب سے، تو اپنے خیالات کا اظہار کریں. ریس محمود بخش کھوکھر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے صاحب صدر امیدوار MNA جناب ظفر بڑائی صاحب، ہمارے نوجوان ساتھی اور بہت ہی ہمت والے، جنہوں نے بہت ہی اعلیٰ قسم سے کمپین اپنی چلائی ہے، اور انشاءاللہ کامیابی ان دونوں کی ہوگی اللہ کے فضل سے. جناب رائے صاحب، عرض یہ ہے کہ ہم بچپن سے ہی آپ کی پارٹی میں ہیں، اس پارٹی میں ہیں، پیپلز پارٹی میں ہیں، اور میرا والد، اس کے بعد میں، میرے بعد میرا بیٹا سردار. سپورٹ پروگرام جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پروگرام ہے، اور عورتیں سارا دن ذلیل ہوتی ہیں. محترمہ جو ہے شادیہ مری صاحبہ، ان کو درخواست کر کے کہ جو بے نظیر کے آفس ہے وہاں پہ 2-2, 2.5, 3-3 ہزار روپے لے کے ان کی رجسٹریشن ہو رہی ہے. جس طریقے سے پہلے جو ہے نا گھر گھر سروے ہوتا تھا، اس سروے کو بحال کیا جائے، دوبارہ سروے کروایا جائے. محمود وہ سٹارٹ ہو رہا ہے، تو شروع ہو رہا ہے کہ اب لوگ گاؤں میں جا کے، بستی میں جا کے گھر گھر کریں. بہت اچھی. محمود بھائی کٹوتی بھی ہو رہی ہے؟ کٹوتی تو ہو رہی ہے لیکن وہاں پہ رجسٹریشن کے 2,500 روپے لے رہے ہیں. ہاں بالکل ایسی. اب میں تقریب کو، ہماری آج کی یہ تقریب جن دولوں کے لیے یہاں پہ سجائی گئی ہے، اب میں اس کی طرف بڑھتا ہوں. ہمارے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے دوست یہاں پہ تشریف لائے ہیں سردی کے اندر، میں ان کا بہت مشکور ہوں. تو دباؤ جھیلنے والے دباؤ میں نہیں آتے، دباؤ جھیلنے والے دباؤ میں نہیں آتے. شکستہ بادبانوں کو ہوا سے ڈر نہیں لگتا. کہیں رستے میں پھینک آئے ہیں اپنی مشعلیں ہم لوگ، ہوا کے سامنے ہیں اور ہوا سے ڈر نہیں لگتا.
अब मैं दावत खिताब दूंगा अपने नौजवान रहनुमा सिटी सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उम्मीदवार हल्का 262 राजा रियाज सोलंकी साहब को कि वो दावत खिताब करें। राजा सोलंकी जिंदाबाद, राजा सोलंकी जिंदाबाद, राजा सोलंकी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। मेरे MNA के उम्मीदवार चौधरी जफर इकबाल वड़ैच साहब, मेरे तमाम बुजुर्ग, मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे सामने बैठे हुए नौजवान, आपको राजा सोलंकी हाथ जोड़ के सलाम पेश करता है। रईस तारिक साहब, आपने जो गुलदस्ता चुना है, इनको इकट्ठा किया है, खुदा की कसम असर पार्टी ये लोग हैं जो आपने यहाँ इकट्ठे किए हैं। चौधरी जफर इकबाल वड़ैच साहब, मैं आपको खुश आमदेद कहता हूँ। मेरी आज से 15 दिन पहले मखदूम साहब से बात हुई तो उन्होंने मुझे कहा कि मैं आपको एक ऐसा तोहफा दूंगा, आप याद करोगे। मैं सोचता रहा, अपने दिमाग के मुताबिक आइडिया लगाता रहा कि वो कौन सा तोहफा है, वो कौन सा उम्मीदवार होगा। जब उन्होंने चौधरी जफर इकबाल वड़ैच को अनाउंस किया तो मैंने उनकी बसीरत को सलाम पेश किया कि मैं आपकी बसीरत को सलाम पेश करता हूँ, क्योंकि जो हमें MNA मिला है, खुदा की कसम उस पर कोई कब्जा माफिया का कोई लेबल नहीं है, उस पर किसी का कोई गलत ये नहीं है। आप इनके मुकाबले में जो MNA हैं उनका हो पता करो कि उनके पास कितने लोग हैं। तमाम रहीम यार खान के गुंडे उनके पास हैं, कब्जा ग्रुप वो हैं। तो मेरा जफर इकबाल वड़ैच अगर इक़्तिदार में रहा है तो भी आप लोगों की खिदमत की है, अगर नहीं रहा तो भी आप लोगों की खिदमत की है। मैं एक मिसाल ज़रूर दूंगा, वो पंजाबी मिसाल है कि एक फीका सी वो तबलीगी जमात नाल चला गया। ये तमाम भाइयों के लिए जो कहते हैं कि चौधरी जफर इकबाल वड़ैच साहब आप वापस आ गए, आप ये हो गया, आप वो हो गया, उनके लिए कह रहा हूँ। वो चला गया तबलीगी जमात पे, वहाँ 10-15 लोग थे, वो तारुफ करवाते थे, ए जी फीका सी, ए चर्च पींदा सी, हुण छड़ के ए नमाज ते लग गया है, तबलीग कर लिया। करते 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 जो 10-15 दफा गए ना, फीके ने आखे यार पहले मैं इन्ना बदनाम था जो पींदा सी उदों भी नहीं सी, जिन्हें तुसीं मैनूं कर छड्डिया है कि जी चौधरी जफर इकबाल साहब आप वापस आ गए। तो भाई ये हमारे जिस्म का हिस्सा थे, खुदा की कसम हमारे वर्करों से ये प्यार करते थे। आज भी वो वर्कर जो पुराने वर्कर हैं, उन्होंने जब ये एक वजीर थे इनके पास गए, उन्होंने उनका काम किया है, वरना कहते कि यार आप पीपल्स पार्टी से हो, मैं फलां जमात से हूँ, मैं आपका काम नहीं करता। तो इसलिए ये प्यार करने वाले हैं। दूसरी बात, मेरे भाई ने कहा बेनजीन का स्पोर्ट, मैं अच्छा शायद इसलिए लोगों को नहीं लगता कि मैं हर बात मुंह पे करता हूँ। एक सेमिनार हमारा हुआ तो मैंने वहाँ कहा कि पीपल्स पार्टी के वर्करों की किस्मत से बारी आती है और फिर वो बारी कौन ले जाता है, क्यों इनके साथ ऐसा सलूक होता है। मारे खाने के लिए ये वर्कर हैं, ये लोग हैं, क्यों नहीं बनाया जा रहा यूनियन काउंसिल की सतह पर, अब वार्ड की सतह पर, अब गलियों में जो जो आपके मेन लोग हैं उनको आप बुलाएं कि लिस्टें दो। क्या जरूरत है हमें, हमारी गवर्नमेंट हो, हमारी बीवी का खा रहे हैं फिर भी हम धक्के खाएं, ऐसा नहीं होगा। मैं गया हूँ, मैंने 200-250 कार्ड भी बनवाया है, ऐसे नहीं बनवाया, मीडिया देख रहा है, मैंने लित्रों से बनवाया है। राजा सोलंकी जिंदाबाद, राजा सोलंकी जिंदाबाद। 8 तारीख तक मोहलत आप हमें दे दें, 9 को या 10 को मैं देखूंगा हमारे कार्ड ना बने, मैं देखूंगा हमारे काम ना हो। यार मैं ना कुछ होते हुए भी खुदा की कसम आप लोगों के बाजुओं की ताकत से मैं हर महफिल में भी रहा हूँ, मैं हर जगह में भी गया हूँ और इंशाल्लाह आपका अलम बुलंद किया है। मैं वादा करता हूँ आप मुझे MPA बनाएं, मेरे पास अगर कुछ ये होगा, मेरे MNA होंगे ऊपर, मैं इनका बच्चा भी हूँ, बेटा भी हूँ, ऊपर इनका साया, इनका हाथ मेरे सर पे होगा। MNA भी हमारा, MPA भी हमारा। मैं देखता हूँ हमारे इंजीनियर खान के काम कैसे नहीं होते। आप लोगों का इंतहाई मशकूर हूँ कि आप लोगों ने इतना टाइम दिया और इंशाल्लाह मैं आपको ये बता दूं कि जीत आपका मुकद्दर है। ये जो लोग आए हैं आजाद ये लेके अपना निशान, खुदा की कसम ये हलफ दे के आए हैं कि जीतने के बाद ये किसी और पार्टी में जाएंगे, ये तहरीक इंसाफ में नहीं रहेंगे। तो इसलिए आप अपना वोट जाया किए बगैर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट दो, ताकि ये जो है मुखालफिन
उनको ये मुंह तोड़ जवाब दे सके, और इंशाल्लाह आपके वोट से हम कामयाब होंगे, और इंशाल्लाह आपकी हुकूमत होगी, गरीबों की हुकूमत होगी, क्योंकि रोटी कपड़ा और मकान का नारा सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नारा है। और इंशाल्लाह आपका आने वाला वजीर आजम बिलावल भुट्टो जरदारी है। और मैं हर दफा कहता हूँ कि आपकी वसीयत की शान, आपकी शान मखदूम सैयद अहमद महमूद इस पंजाब का वजीर आला होगा, और उसका बेटा मखदूम अली महमूद आपका जिले ये होगा, नाजिम होगा या चेयरमैन होगा। बहारें आएंगी इंशाल्लाह। वो कहते हैं ना, आपकी दफा हम गुलशन वाले अपना हिस्सा पूरा लेंगे, फूलों की तकसीम करेंगे, कांटों की तकसीम करेंगे। किताबें सादा रहेगी कब तक, बाद में तो किताबें सादा रहेगी कब तक, कभी तो आगाज़ बाब होगा। जिन्होंने बस्ती उजाड़ डाली, कभी तो उनका हिसाब होगा। शहर की खुशियाँ मनाने वालों, शहर की खुशियाँ मनाने वालों शहर के तेवर बता रहे हैं कि अभी तो इतनी हवस बढ़ेगी कि सांस लेना अजाब होगा। मेरे दोस्तों, इस जबर के अंदर जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रहीम यार खान के अंदर बेयारो मददगार सी नज़र आ रही थी, लेकिन आज की ये नौजवान क़यादत और हमारी सीनियर क़यादत के तवस्सुत से इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वो दिन लौट आएंगे जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हर जाला जहाँ पर झंडा लगा के खड़ा होता था, एक आम सरकारी मुलाजिम तो क्या, एक ब्यूरोक्रेट भी उसे छेड़ने से डरता था। तो मैं दावत खिताब दूंगा, खुशामदीद कहते हैं हम सब दिल की अथाह गहराइयों से चौधरी ज़फ़र इकबाल वड़ाइच साहब को कि आज के इस प्रोग्राम के अंदर वेलकम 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 वेलकम। मेरे लिए तमाम लोग जो दाएं तरफ बाएं तरफ, खास तौर पे मेरी बहनें ख़वातीन, काबिल एहतराम काबिल इज़्ज़त हैं मुझे मैं बड़े बड़े जलसों में खिताब करता हूँ, लेकिन मुझे आज अल्फाज नहीं मिल रहे कि मैं किस तरह कहूँ कि मैं दोबारा अपने घर वापस आ गया हूँ। जितनी खुशी है मुझे, मैं कासिर हूँ उन अल्फाज के कहने से कि मैं कितना खुश हूँ इस पार्टी में दोबारा हो। और ये नहीं, जैसे कुछ दोस्तों ने बताया भी है, जो जानते हैं, हसनैन शाह साहब हैं, महबूब साहब हैं, सईद नासर हैं, और दोस्तों ने कहा है कि पार्टी छोड़ने के बाद भी जब कभी भी मुझे को पीपल पार्टी का आदमी मिला है, मैंने इज़्ज़त और एहतराम से, इज़्ज़त और निसारी से उसको खुशामदीद कहा है और हमेशा कहा है। वो मुझे प्यारे लगते हैं। मैं कुछ सियासत की वजह से ऐसा नहीं करता था, मैं दूसरी पार्टी भी करता, लेकिन मुझे अच्छे लगते हैं, बेलौस हैं, उनमें एक जज्बा है। और अगर इस मुल्क की तकदीर को खुद बदलेगा तो पीपल पार्टी के अलावा कोई नहीं बदलेगा। काजू साहब की बात से मैं बात शुरू करता हूँ। उन्होंने कहा जी हमने जद्दोजहद किया है। काजू साहब, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन आज वक्त जो है उसकी डिमांड ये है, उसकी मांग ये है कि अब जद्दोजहद लग गए, हमें अब जंग करनी है, सियासी जंग करनी है। जिंदगी और मौत की बाजी लगाकर, जिंदगी और मौत की जंग समझकर ये सियासी जंग फिर जीती जा सकती है कि जुल्म बढ़ चुका है, जबर बढ़ चुका है, हवस बढ़ चुका है और पूरे मुल्क में गरीब पिसा जा रहा है। महंगाई का जहाँ तक मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, हर घर में बिजली का बिल आता है, गैस का बिल आता है। आप लोग खाने पीने के लिए, बच्चों की ज़िंदगी को जिंदा रखने के लिए, खाने पीने के लिए तो क्या उन्हें जिंदा रखने के लिए आप बाजार से सौदा सल्फ भी खरीदते हैं। वो किसने की? वो आप जानते हैं कि 1.5 साल की हुकूमत ने तबाह करके रख दिया।
इस मुल्क को, क्योंकि पीपल पार्टी का वजीर तो एक वजीर खारजा था बिलावल भुट्टो साहब, और एक आध और थे। खजाना भी नवाज शरीफ के पास था, शहबाज शरीफ के पास, और वजीर आज़म खुद शहबाज शरीफ था। खुदा की कसम सारी महंगाई उन लोगों की वजह से बनी, इसलिए कि 4 साल बाद रहने के उनके पास उन अयाशियों के पैसे में कमी आई थी। मुझे चाहते थे कि ये कमी पूरी कर ली। लूट मार, मुझे क्या बताऊं, मैंने खुद देखे हैं वो उनके महल्लात इंग्लैंड के, जो यहाँ से पैसा लूट कर वहाँ ले गए थे। तो अब हम जंग के सूरत में आएंगे मियाँ साहब, हमें सियासी जंग लड़कर इनको मुल्क से भगाना होगा, ये भाग जाएंगे। ये इसी इलेक्शन से या पहले या चंद दिन बाद ये मुल्क छोड़ के भाग जाएंगे, ये भागने वाले हैं। और आप डरने के कोई, आज से ये खौफ दिल से निकाल लें। मुझे पीपल पार्टी के वर्कर का पता है कि वो जरूरतमंद लोग, लेकिन अगर कोई खौफ है तो आज से ये खौफ निकाल लें। मौत अल्लाह के हाथ में है, ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। अगर मौत इन सरमायादारों के हाथ में होती तो ज़फ़र बड़ैच आज तक 100 दफ़ा मर चुका होता। ये लोग तो बुलबुले हैं, इन्हें एक आंख दिखाओ ये शहर छोड़ देंगे। मेरे सामने ज़फ़र बड़ैच, आपको पता है मैं वज़ीर दाखिला तक मुझे वो नहीं, लेकिन मैंने जो घर मेरे वालिद साहब ने मुझे बना के दिया था, पहला इलेक्शन ज़िंदगी का जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का मैंने लड़ा था, उसके बाद लड़ाते थी घर में था। उसके बाद अगर कोई बंदा मेरा मुखालिफ, मियाँ अब्दुल खालिक साहब, पहले अल्लाह ताला ने जन्नत नसीब करे, उनके दौर में भी मैं यही बात करता था कि पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया में अगर साबित कर दें कि एक ईंट भी मैंने लगाई हो या मेरी जायदाद हो, तो मैं समझे, आप समझे कि ये शख्स बढ़ के बाहर है। एक ईंट को पूरा मैंने नहीं लगा ही नहीं सका। बड़ी मुश्किल से अपने बच्चों का पेट पालता हूँ, अल्लाह ने एक भरम रखा हुआ है सफ़ेद कपड़ों का। तो मैं कब्ज़ा करने के लिए नहीं, कब्ज़े की ज़रूरत ही नहीं थी। मेरे पास पुलिस पारे पाकिस्तान की कमांड भी थी। मैं चाहता तो जहाँ चाहता कब्ज़ा करवा लेता। खुदा की कसम, ये 6-6 एकड़ में जो घर बने हुए हैं, आपने देखे हैं ना मियाँ साहब का घर भी, और आपने हमारे भाई जवेद के घर भी देखे होंगे। मैं खुद उन्हें अपने कंधों पे उठा के छोड़ के अमेरिका आया था। आज वो कहाँ से कहाँ है और मैं उसी जगह हूँ, और मुझे इस वक्त फ़ख्र है, मैं सुकून की नींद सोता हूँ। और मैं सोचता हूँ जब ये छापे पड़ रहे थे तो 3-4 दफ़ा पुलिस वाले आए, भाई ये बाहर खड़े होते थे वो पुलिस वाले 8-8 डाले। लेकिन मैंने कहा था कि अगर किसी ने मेरे घर में दाखिल होने की कोशिश की तो या मेरी मौत होगी या फिर उस दाखिल होने वाले। तो हज़रात, गरीब का दर्द गरीब ही जान सकता है। आज के इस महंगाई के दौर में मुझे एहसास होता है कि ये चीज़ इतनी महंगी हो गई है। घर वाले मुझसे भी डिमांड करते हैं, मैं भी इंसान हूँ, लेकिन अल्लाह ताला का भरम अल्लाह ताला ने मुझे दिया है। तो आप ये जुल्म ज़्यादती जो शहर में होती है या पूरे पाकिस्तान में होती है, इससे मत घबराएं। मेरा ये वादा है जो मैं हर जगह कर रहा हूँ, और मैंने जब मैं PTI में था उस वक्त भी मैंने ये दावा किया था कि मैं शहर में ज़ालिम आदमी का साथ नहीं दूंगा, मैं मजलूम के साथ खड़ा हूँगा। और मैं ये चैलेंज कर रहा हूँ कि 8 फरवरी के बाद किसी ज़ालिम को एक कदम या हम आगे नहीं बढ़ने देंगे, उनका हाथ हम रोकेंगे। ये आपका फ़र्ज नहीं है। मैं और राजा साहब, मेरा भतीजा है, मैं और राजा साहब इस बात के ज़िम्मेवार होंगे कि अगर कोई सरमायादार अपने सरमाए के ज़ोर पे, अगर कोई अफसर अपने अफसरी के ज़ोर पे किसी मजलूम की तरफ हाथ बढ़ाएगा तो खुदा की कसम मैं और ये दोनों, हमारा ये फर्ज है कि हम आगे बढ़ें। तो आप
جیسے بہت سارے دوستوں نے کہا ہے کہ الیکشن میں چند روز رہ گئے، میں اور راجہ صاحب ہر گھر میں نہیں پہنچ سکتے، مہربانی کریں آپ، میں ایک زیادہ تر لوگوں کے تمام چہروں کو پہچانتا ہوں، یہ میں جانتا ہوں کہ یہ مخلص لوگ ہیں اور آج بھی پیپلز پارٹی میں کھڑے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے سفیر بن کر، وہ انہوں نے کسی دوست نے کہا سپورٹر بن کر نہیں، سپورٹر کے پاس کوئی اختیار نہیں ہوتا، سفیر بن کر ہمارے جائیں تاکہ آپ جہاں چاہیں بات کریں اور اس کو بات نہیں پڑے تو آپ منت کریں لوگوں کی، لوگوں کو بات سمجھائیں کہ اگر تم اٹھو گے، اگر ہلو گے تو اس میں برکت ہوتی ہے. آپ مہربانی کر کے ایک ایک قدم ایک ایک گھر میں جا کے لوگوں سے درخواست کریں ہماری طرف، اور انہیں کہیں کہ آپ اپنے واپس گھر آئیں جس طرح میں آ گیا. اور میرا یہ وعدہ ہے جیسے گیا تھا، اگر میرے ساتھ پارٹی کی بحث ہو تو میں اس میں بھی سچا تھا. یہ میری پارٹی نے بھی تسلیم کیا جو واقعات ہوئے تھے. لیکن اگر کسی نے 1 روپے کا مفاد، 1 روپے کا، 10 روپے بہت بڑے تھے، 1 روپے کا میں نوٹس شیئر کرتا ہوں، لیکن اگر 1 روپے کا بھی فائدہ لیا ہو تو میرے اور میرے بچوں کے لیے حرام ہے، حرام ہے. یا کوئی فائدہ اٹھایا ہو 1 روپے، تو میں جیسے پہلے کہا ہے کہ ان چہروں کو دیکھ کے میں نے بڑے مشکل ہوئے اپنے آنکھوں پہ دیکھے. مجھے یہ چہرے آج اسی پیار سے، اسی محبت سے، حسنین شاہ صاحب گھر بیٹھے ہوئے تھے، مجھے نہیں پتا کیا بات ہے، کچھ اور دوست تھے، میں ان کے گھروں میں، اس لیے نہیں کہ ان کے بے شمار ہوئے، اس لیے کہ وہ ایک نظریے کے ساتھ. تو نظریہ جو ہوتا ہے اس میں کوئی اسے گرفتار نہیں کیا جا سکتا. 6 فٹ کا 6.5 فٹ کا آدمی تو گرفتار کیا جا سکتا ہے، لیکن نظریے کو کوئی گرفتار نہیں کر سکتا، ان سے قید میں نہیں رکھا جا سکتا. اور بھٹو، بلاول بھٹو آج کل ایک نظریہ بن کر گلی گلی کوچے کوچے میں لوگوں کے ذہنوں میں چھا چکا ہے. وہ ختم نہیں ہو سکتا، اسے کوئی بندوق، کوئی گولی آپ کے ذہنوں سے نہیں نکال سکتی. تو میں پھر آپ سے یہ استفاق کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں کہ میں اللہ تعالیٰ نے جتنی مجھے زندگی دی، میرا اور آپ کا ساتھ نہیں چھوٹا. میں یہ وعدہ کر رہا ہوں تو میں اس شعر کے ساتھ جو میں نے 1985 میں سب سے پہلے اپنے پہنچوں پہ لکھا تھا کہ توڑ ڈالو پتھروں کے ان خداؤں کا بھرا، ساتھیوں محنت کشو یہ وقت کی آواز. اگر اس آواز کو بھی ہم نے ختم کر دیا تو لیکن آپ کی تسلی کے لیے کوئی ضرورت نہیں تھی مجھے، کیونکہ میں نے اپنے آپ سے وعدہ کیا، میں نے اپنے خدا سے وعدہ کیا کہ جب تک میری زندگی میں اسی پارٹی میں رہوں گا. میں صرف اس تسلی کے لیے آپ کو خواجہ غلام فرید کی دھرتی ہمارے لیے امن اور پیار کی دھرتی ہے. میں ان کا ایک شعر آپ کو یاد کروں گا کہ کافر تھیوے جڑا لات یاری پیچھے آ کے میری، کافر تھیوے جڑا لات یاری پیچھے آ کے میری باسے، یاری لاون توڑ کافر تھیوے جڑا لات یاری پیچھے آ کے میری باسے، یاری لیسو توڑ نہ بیسو سر کو غلام فرید. میرا وعدہ ہے آپ کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ تانوں جان بھی نہیں دیتے کتے جیالے ہن بڑے سخت ہوئے پے ہیں، تہاڈی پہرے داری پوری ہوئے گی جناب. لیکن میری بات سنیں، آپ شوکت آپ مجھے بڑی دفعہ ملے ہیں، میں آپ کے گھر بھی گیا تھا، دوسری پارٹی میں ہوتے ہوئے میں آپ کے گھر گیا تھا کہ میری آپ سے جب بھی ملاقات ہوئی میرے احترام، آپ کے احترام میں کوئی گستاخی نہیں ہوئی. میں نے ہمیشہ مجھے میری ایک